मसीह यीशु में मेरे अजीज़ों, थोड़ी देर के लिए अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद की हजूरी को महसूस करें और अपने दिल में कहें, खुदावंद मैं निकम्मा और नाफरमान हूँ, लेकिन ये तेरी उल्फत है कि तू मुझे अपने हजूर आने की तौफीक बख्शता है। तेरा फजल और तेरी रहमत हर फर्द बशर पर है। खुदावंद तू खूब जानता है कि मैं तेरे हुक्मों पर अमल करने वाला या नफ़ी करने वाला हूँ। खुदावंद मुझसे कह और मैं सुनूंगा। आपका कलाम पहले ही जता चुका है कि नफ़ी करने वाला मुकम्मल तौर पर इब्लीस का खूबसूरत दोस्त होता है। मायूसी, नाफरमानी, काम इत्कादी, बेदीनी, हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिदतें, ये सब तेरे कलाम की नफ़ी करती हैं। और मैं ये भी जानता हूँ कि तेरे हुक्म, घर के हालात, बच्चों की बेहतरीन परवरिश, ख़ानदान में इत्तेफाक, दिली मुराद, खुशगवार ज़िंदगी, मुसीबतों से निजात, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी और बरक़ात का सबब बनती हैं। अब्दी ज़िंदगी बख्शने वाला तेरा कलाम यूँ फरमाता है, हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। आमीन। वेलकम टू आक टीवी। शुरू करता हूँ उस कादर मुतलक के अब्दी जलाली कदूस बेटे के मुबारक नाम में, जिसके वसीला से कायनात वजूद में आई। उसी खुदावंद यीशु मसीह का फजल और इत्मीनान आपको और आपके ख़ानदान को हासिल होता रहे। कलाम खुदा में यूँ लिखा है, हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। आमीन। जब हम इस आयत मुक़द्दसा का मुतालिया करते हैं, इसमें 3 हुक्मों पर जोर दिया गया है। इन 3 हुक्मों के 2 पहलू हैं, खुदावंद की मर्जी या इब्लीस की मर्जी। आइए तरतीबवार समझते हैं। हर वक्त खुश रहने का हुक्म खुदा क्यों देता है? इस हुक्म के पीछे एक बुनियादी वजह है। हबकूक 3 बाब उसकी 17-18 आयत का मुतालिया करते हैं। अगरचे अंजीर का दरख्त ना फले और ताक में फल ना लगे और जैतून का हासिल ज़ाया हो जाए और खेतों में कुछ पैदावार ना हो और भेड़ खाना से भेड़ें जाती रहें और तवीलों में से मवेशी ना हों, तो भी मैं खुदावंद से खुश रहूँगा और अपने निजात बख्श खुदा से खुश वक्त होऊंगा। इस आयत को हम अयूब साबिर की कहानी से समझ सकते हैं। जब खुदा का तख्त लगा हुआ था तो सब फरिश्ते खुदावंद की तमजीद कर रहे थे। खुदावंद के हजूर इब्लीस भी आ गया। खुदा ने इब्लीस से पूछा, तू कहाँ से आता है? तो उसने जवाब दिया, खुदावंद मैं तेरी ज़मीन से घूमता फिरता हुआ आया हूँ। तब खुदा ने उससे कहा, क्या तूने मेरा बंदा अयूब साबिर देखा है? उसने जवाब दिया, हाँ देखा है, तूने सब कुछ उसको दे रखा है, तो वो क्यों कर तेरी इबादत ना करेगा? खुदा ने उससे कहा, तो उसकी जान ना लेना, जो कुछ तुझसे हो सकता है तू कर। इब्लीस जा कर सब कुछ अयूब साबिर का बर्बाद कर देता है, उसके जानवर मार देता है, उसकी तमाम चीज़ें ख़त्म कर देता है। लेकिन खुदा की कुदरत उसके साथ थी और खुदा ने उसको आज़ादी दी थी कि जो तुझसे होता है तो उसके साथ कर। लेकिन वो फिर भी खुदावंद में मसरूर रहा, फिर भी खुदावंद में खुश रहा। और जब सब कुछ हो गया तो खुदावंद ने उसे दोबारा बहाल किया और उसे बरकत दी। कलाम खुदा ज़बूर की किताब उसका 54 बाब 19 आयत में लिखा है, जब मेरे दिल में फ़िक्रों की कसरत होती है तो तेरी तसल्ली मेरी जान को शाद करती है। जब हमारी ज़िंदगी में फ़िक्रें आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, मुसीबतें आती हैं, यीशु मसीह ने एक तमसील बयान की कि जो बीज झाड़ियों में गिरता है उसको दुनिया की फ़िक्र, दौलत की फ़िक्र, इसकी फ़िक्र, उसकी फ़िक्र, वो लालच में आके उसका फल नहीं पकता। तो खुदावंद हमें ये सिखाता है कि अपनी तमाम फ़िक्रें मुझ पर डाल दो, क्योंकि मुझे तुम्हारी फ़िक्र है। यशायाह फरमाता है 61 बाब उसकी 10 आयत में, मैं खुदावंद से बहुत शादमान होऊंगा, मेरी जान मेरे खुदा में मसरूर होगी, क्योंकि उसने मुझे निजात के कपड़े पहनाए
اس نے راست باز کے خلط سے مجھے ملبوس کیا، جیسے دلہا صحرے سے اپنے آپ کو آراستہ کرتا ہے اور دلہن اپنے زیوروں سے اپنا سنگار کرتی ہے۔ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں بلکہ خوش ہونے کی ضرورت ہے۔ جب ہم خدا میں مسرور ہوتے ہیں تو وہ ہماری دلی مرادوں کو پورا کرتا ہے، ہماری سوچوں کو پورا کرتا ہے، ہمارے خیالات کو تکمیل تک پہنچاتا ہے، وہ ہمارے راستوں کو سیدھا کرتا ہے، وہ ہمارا زور بنتا ہے، ہماری قوت بنتا ہے، کیونکہ خدا فرماتا ہے خوش رہو، خوش رہو۔ آئیے دوسرا پوائنٹ اس کا دیکھتے ہیں۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ بلا ناغہ دعا کرو۔ یسوع مسیح نے بھی ہمیں کہا، اگر ہم لوکا طبیب اس کا 18 باب اس کی پہلی آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، بس ہر وقت دعا کرتے رہا کرو اور ہمت نہ ہارنا۔ جب ہم بلا ناغہ روزانہ دعا کریں گے تو ہم اپنے بچوں کو ان کو سکھا سکیں گے کہ کس طرح خدا کے ساتھ رابطے میں رہ سکتے ہیں۔ آپ اس کی مثال کچھ یوں لے سکتے، فون ہے تو اس کو استعمال کرنے کے لیے رات کو آپ چارجنگ پر لگاتے ہیں تاکہ وہ چارج ہو سکے اور صبح آپ لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہ سکیں، کیونکہ چارجر آپ کا ایک کنیکشن کا کام کرتا ہے، فون آپ کو لوگوں تک رسائی پہنچاتا ہے۔ اسی طرح جب ہم روز بلا ناغہ دعا کرتے ہیں تو ہمارا رابطہ جو جسم کا رابطہ ہے وہ روح سے دعا کے سبب سے ہوتا ہے۔ اگر ہماری زندگی میں بلا ناغہ دعا نہیں کی جاتی تو ہم خدا کی تابعداری میں نہیں ہیں، ہم خدا کی شکر گزاری نہیں کر رہے بلکہ ہم ابلیس کی شکر گزاری کر رہے ہیں۔ ہم اپنے روزمرہ کے کاموں میں بیزی ہو جاتے ہیں، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ ہم خدا کے لیے وقت نکال کر اس کی تمجید کر سکیں، اس کے سامنے جھک سکیں، دعا کر سکیں۔ بس ہر وقت ہر روز ہمیں اور بلا ناغہ دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں دعا نہیں ہے تو آپ مکمل طور پر روحانی طور پر کھوکھلے ہو چکے ہیں، آپ کی زندگی بالکل خدا سے دور ہے۔ خدا فرماتا ہے کہ ہر کام میں، ہر بات میں اس کی شکر گزاری کرو۔ اگر آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں تو آپ کو ضرورت ہے کہ آپ خداوند کی شکر گزاری کریں، اس کے حضور شکر گزار ہوں۔ آپ کی زندگی میں چاہے ناکامی ہے، لاچاری ہے، کچھ بھی ہے، خداوند میں مسرور رہ کر اس کی شکر گزاری کریں۔ بہت سی مصیبتیں، بہت سی پریشانیاں، بہت سی تکلیفیں آپ کی زندگی میں آئے گی، ایوب صابر کی طرح آپ کو ہمت نہیں ہارنی بلکہ دعا کرتے رہنا ہے۔ جب آپ دعا کریں گے، ہر بات میں اس کی شکر گزار ہوں گے تو خدا آپ کی دلی مرادوں کو پورا کرے گا۔ پھر آپ کی زندگی سے شہوت پرستی، بت پرستی، ناچ رنگ، گانا بجانا، یہ سب کچھ جاتا رہے گا اور آپ خداوند میں مسرور رہ کر خوش اور شادمان رہیں گے، اور خداوند آپ کی ہر ضروریات کو آپ کے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ آپ کن کن چیزوں کے محتاج ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے گا۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل اطمینان آپ کو حاصل ہوتا رہے، آمین۔ آئے ہم دعا مانگے۔ مبارک ہے تو اے خداوند، اے خدا کائنات کے بادشاہ، ابدی اور جلالی قدوس خدا، زمین اور آسمان کے مالک، رب الفاج، الف و اومیگا، ابتدا اور انتہا، خدا غیور، تو جو بھلا ہے، تیری شفقت بھی ہے، تو عظیم اور جلالی قدوس خدا ہے، قدوس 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 رب الفاج، کائنات کے خلق کرنے والے خدا، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ خداوند تو ہمیں ہمت، توانائی، قوت عطا فرما کہ ہم تیرے کلام کو سمجھے، تیرے حکموں پر عمل کر سکیں۔ خداوند ہم خوش رہ سکیں اور خداوند بلا ناغہ دعا کر سکیں اور ہر بات میں تیری شکر گزاری کر سکیں۔ خداوند تو ہمیں اس قابل بنا کہ تیری حضوری کو محسوس کریں، یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ جس نے ہمیں سکھایا، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں لا بلکہ برائی سے بچا، کہ جو بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔